ٹھیک ہے, سب کو हेलो. मिस्टर एफ सी लीडरशिप पॉडकास्ट के इस हफ्ते के एपिसोड में खुश आमदीद. हम एक सीरीज के चौथे हिस्से पर हैं जिसे दरअसल 5 दर्जात कहते हैं बादशाही क़यादत की, लेकिन हम अभी तक क़यादत की सतह तक नहीं पहुंचे हैं. हम जो देख रहे हैं वो क़यादत के 4 इम्तिहान हैं. ये सब मत्ती बाब 20 में कलाम पाक के खूबसूरत हवाले से निकलता है. यसू के साथ अपने शागिर्दों से बात कर रहा है, उन्हें क़यादत की तरबियत दे रहा है. तो इससे पहले कि वो आपकी क़यादत को बढ़ाने के इन दर्जात को बयान करे, खुदा की बादशाही में वो ये 4 इम्तिहान बयान करता है. पहला इम्तिहान जलाल का इम्तिहान था, दूसरा इम्तिहान तकलीफ का इम्तिहान था. गुज़िश्ता हफ्ते हमने खुद आगाही के इम्तिहान को देखा और आज मैं जिस पर बात करने जा रहा हूँ मैंने उसे दिल आज़ारी का इम्तिहान कहा है. मत्ती बाब 20 आयात 23 और 24 में यसू ने उनसे कहा, तुम वाकई मेरे प्याले में से पियोगे, लेकिन मेरे दाएं या बाएं बैठना मेरे इख्तियार में नहीं कि मैं दूं. ये जगहें उन लोगों के लिए हैं जिनके लिए मेरे बाप ने उन्हें तैयार किया है. जब बाकी 10 ने ये सुना तो वो दोनों भाइयों पर नाराज हुए. अब क्या आपको ये लफ्ज पसंद नहीं आया, नाराज? ये कुछ इस तरह है, आपके अंदर एक गुस्सा होता जो इतना छुपा हुआ नहीं होता. इस हकीकत को छुपाने के लिए कि आपको अभी अभी दिल आजारी हुई है. आमतौर पर नाराज होने का मतलब ये है कि आप दिली दिल में बुरा मनाते हैं, लेकिन आप जो कर रहे हैं वो ये है कि आप नाइंसाफी का दावा कर रहे हैं. ये दुरुस्त नहीं है. मेरा मतलब है वो शायद इसलिए नाराज थे कि याकूब और यूहन्ना ने यसू के दाएं और बाएं बैठने की दरखास्त की थी और वो शायद सोच रहे थे हमने ये क्यों नहीं सोचा. तो बुरा मनाना तब होता है जब आपको लगे कि आपके साथ नाइंसाफी हुई है और किसी न किसी तरह आपको लगता है कि आप अखलाकी तौर पर बरतर हैं और ये सही नहीं है. और बुरा मनाना जायज महसूस होता है क्योंकि कोई नाइंसाफी हुई है. अब बाकी 10 शागिर्दों को लगा कि ये किसी किस्म की नाइंसाफी है. यकीनन उनका भी उतना ही हक था कि वो यसू के दाएं या बाएं बैठ सकें. अब बुरा मनाना ये जाहिर करता है कि आपके दिल में असल में सबसे अहम क्या है. ऐसी चीजें जैसे कि क्या ये आपके हुकूक हैं या दरअसल खुदा की मर्जी. कौन सी चीज ज्यादा अहम है? क्या ये आपके हुकूक हैं या फिर ये कि किसी रिश्ते की हालत ज्यादा अहम है, या ये कि आपके हुकूक हैं या आपके साथ नाइंसाफी ना हो. एक दिलचस्प आयत है 1 करंथियों 6 बाब की 7वीं आयत में, जहां पौलुस ने कहा कि तुम्हारे दरमियान मुकदमेबाजी होना ही इस बात का सबूत है कि तुम पहले ही मुकम्मल तौर पर शिकस्त खा चुके हो. क्यों ना तुम्हारे साथ नाइंसाफी हो जाए, क्यों ना तुम धोखा खा लो. क्या ये हैरान कर नहीं? मेरा मतलब है पौलुस असल में सबसे अहम क्या है? क्या ये वाकई इतना अहम है कि तुम हमेशा अपने हुकूक जीतो, या ये ज्यादा अहम है कि तुम इत्तेहाद और सुलह में रहो? पौलुस ने यहाँ दिखाया कि आपस में झगड़ना, अपने हुकूक के बारे में लड़ना, इस बात का मतलब है कि तुम पहले ही मुकम्मल तौर पर शिकस्त खा चुके हो. और अब मैं चाहता हूं कि हम एक निहायत दिलचस्प मुकाम की तरफ चलें. ये वो वक्त है जब यसू अपने आबाई शहर वापस आए थे और ये बयान करता है कि असल में क्या हो रहा है जब कोई शख्स मत्ती बाब 13 में किसी बात पर नाराज हो जाता है. ये आयात 53 से 58 तक है. इसमें लिखा है, जब यसू ने ये तमसीलें खत्म की तो वो वहां से रवाना हुए और अपने आबाई शहर आकर उन्होंने शुरू किया. वो अपनी इबादत गाह में लोगों को तालीम देने लगे और वो हैरान रह गए. यही उनका नुक्ता आलाज था. वो यसू पर हैरान थे. और लिखा है, फिर मैंने पूछा उस आदमी को ये हिकमत और ये मौजज़ाना ताकतें कहाँ से मिलें. उन्होंने पूछा, क्या ये बढ़ई का बेटा नहीं है? क्या उसकी माँ का नाम मरियम नहीं है? और क्या इसके भाई याकूब, यूसुफ, शमौन और यहूदा नहीं है? क्या उसकी सब बहनें हमारे साथ नहीं हैं? फिर इस आदमी को ये सब कुछ कहाँ से मिला? और वो उससे नाराज हो गए. लेकिन यसू ने उनसे कहा, नबी अपने वतन और अपने घर के सिवा कहीं बेइज्जत नहीं होता. और उसने वहां उनके ईमान की कमी की वजह से ज्यादा मौजिज़े नहीं किए. मेरा मतलब है ये तो हैरान कन था. वो यसू पे हैरान होने से इतने कम वक्त में यसू से नाराज कैसे हो गए? चंद बातें हैं जिनकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ. 6 जल्दी नुकात. नंबर 1, नाराजगी इस बात पर है कि खुशी मनाने की आमादगी ना हो. किसी और की कामयाबी या इज्जत पर खुश ना होना या दूसरों को अपने ऊपर तरजीह ना देना. असल में यही हो रहा होता है. जब हम इसलिए नाराज होते हैं कि किसी और को सारा क्रेडिट मिल गया है या इज्जत या शोहरत मिल रही है जो हमें लगता था कि हमें मिलनी चाहिए थी. वो तो हम में से ही एक है, तो फिर उसे ये सारी तवज्जो और इज्जत क्यों मिल रही है? यही यसू के साथ हो रहा था, इसीलिए वो नाराज थे. नंबर 2, नाराजगियां दलाइल पर बनती हैं जो हम अपने अदम तहफ़्फ़ुज़, कम कदरी या छोटा महसूस करने के एहसासात को जायज़ करार देने के लिए बनाते हैं. और करें, यहाँ 5 सवालात हैं. क्या वो नहीं है? वो हम में से ही नहीं है क्या? क्या उसका खानदान यहाँ नहीं है? क्या हमने उसे बड़ा होते नहीं देखा? और इन 5 सवालात से जो वो पूछते हैं, हम देखते हैं कि उनके ज़हन किस तरह एक मंतकी दलील बना रहे थे कि ये ना इंसाफी है. वो खुद को क्या समझता है? और बिल्कुल यही होता है जब हम नाराज होते हैं.
اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ذہن میں ایک دلیل بنا لی ہے جو ہمیں خود کو مظلوم اور معاملے کو ناانصافی بنا دیتا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ناراضگی دی نہیں جاتی بلکہ لی جاتی ہے۔ اس پر غور کریں، کہا گیا ہے کہ انہوں نے ناراضگی لی۔ جتنا بھی آپ دلیل دیں، کسی اور کو الزام دینا ناراضگی میں ممکن نہیں۔ ناراضگی آپ کو خود لینی پڑتی ہے، کوئی اور نہیں دیتا۔ آپ یہ الزام کسی اور پر نہیں ڈال سکتے کہ آپ ناراض ہوئے۔ آپ نے اسے اس لیے لیا کیونکہ آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ اس کے حقدار ہیں، اور یہ ایک نہایت اہم بات ہے۔ آپ کو کبھی ناراضگی دی نہیں جاتی، آپ ہمیشہ ناراضگی لیتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اس بات کی ذمہ داری لیں کہ ہم خود فیصلہ کرتے ہیں کہ ہمیں ناراض ہونا ہے۔ چوتھی بات، یسوع نے ناراضگی کو موازنہ سے جوڑا۔ یہ بہت اہم ہے۔ انہوں نے کہا ایک نبی اپنے شہر میں عزت نہیں پاتا اور اپنے گھر میں بھی نہیں۔ ناراضگی کی جڑ میں وہ شخص ہوتا ہے جسے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ جیسا ہے، جسے آپ سے زیادہ عزت یا پہچان مل رہی ہے۔ یہ انصاف نہیں ہے، اور یہی اصل بات تھی۔ دوسرے شہروں میں لوگ ان کا جشن مناتے تھے کیونکہ وہ انہیں واقعی جانتے نہیں تھے۔ یہاں اپنے ہی شہر میں وہ خود کا موازنہ کر رہے تھے۔ یہ تو ہمارے جیسا ہے، یہ ہمارے ساتھ ہی پلا بڑا ہے، تو پھر اسے یہ عزت کیوں مل رہی ہے، اسے یہ شہرت کیوں مل رہی گا؟ یہی وہ موازنہ تھا جس نے ناراضگی کو جنم دیا۔ سب سے پہلے یسوع ظاہر کرتے ہیں کہ ناراضگی کی جڑ ایمان کی کمی ہے۔ یہ دلچسپ بات ہے، وہ ان کے ایمان کی کمی پر حیران ہوئے۔ دیکھیں، اصل میں ہو یہ رہا ہے کہ ہمیں خدا کی بھلائی پر ایمان نہیں ہے۔ یہ تو ناانصافی ہے۔ ہمیں خدا کی عدل پر ایمان نہیں ہے۔ ہمیں اس بات پہ ایمان نہیں کہ ترقی دینا خدا کا کام ہے۔ ہمیں اس بات پر ایمان نہیں کہ خدا اپنے وقت پر ہمیں وہ عزت دے گا جو شاید ہمیں چاہیے ہو۔ یہ دراصل ایمان کی کمی ہے، خدا سے شکوہ کرنا ہے۔ یہ کیوں ناانصافی ہے؟ اور پھر آخر میں نمبر 6، یسوع دکھاتے ہیں کہ ناراضگی بے اعتقادی کا عمل ہے جو ہماری زندگیوں میں خدا کی قدرت کے کام کرنے کے دروازے کو بند کر دیتا ہے۔ یہی ایمان کی کمی ہے۔ یہی ناراضگی یعنی ایمان کی کمی تھی جس نے یسوع کو معجزے کرنے سے روکا۔ اب یہ ہمارے لیے ایک بڑی وارننگ ہونی چاہیے۔ ہم واقعی خدا کی قدرت کو اپنی زندگی میں کام کرنے سے روک سکتے ہیں، اور ہمارے ذریعے بھی، صرف اس لیے کہ ہم ناراض ہوئے، جو کہ ایمان کی کمی ہے۔ مجھے یاد ہے کچھ سال پہلے ہم 2 جوڑوں کو بزرگ بننے کی تربیت دے رہے ہیں، اور ہمارے پاس ان کی رسم تقرری کی تاریخ بھی طے تھی۔ لیکن رسم تقرری سے بالکل پہلے میں نے دونوں جوڑوں کو بٹھایا اور میں نے تم سے کہا، میں نے کہا کہ میرا خیال ہے تم تیار ہو۔ اور پھر میں نے دوسرے جوڑے سے کہا، مجھے نہیں لگتا کہ آپ ابھی بزرگ بننے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ اور میں دیکھ سکتا تھا سوالات ان کے ذہن میں اٹھ رہے تھے، اور حقیقت میں انہوں نے کچھ سوال بھی کیے کہ آپ نے ہمیں صرف رسم تقرری سے پہلے ہی کیوں بتایا؟ رسم تقرری سے پہلے ہی کیوں؟ پہلے ہی ہمیں زیادہ فیڈ بیک کیوں نہیں دی؟ ہمارے ساتھ ایسا کیا مسئلہ ہے کہ آپ کو اسے مؤخر کرنا پڑا؟ اور میں نے دیکھا کہ وہ اس ناراضگی سے لڑ رہے ہیں، اور میں جانتا تھا کہ انہیں ایک فیصلہ کرنا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ واقعی ناراض ہو گئے تھے۔ انہوں نے سر جھکا لیا، وہ ناراض ہو گئے تھے۔ لیکن قیادت کا یہ امتحان یعنی ناراضگی کا سامنا کرنا واقعی ہمارے دلوں کے اندر تیاری اور پختگی کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ زیادہ دیر تک ناراض نہیں رہے، جو کہ بہت خوبصورت بات تھی۔ انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا، انہوں نے اپنی ناراضگی کو لیا، اسے اللہ کے سپرد کیا اور اس کے حوالے کر دیا، اور پھر انہوں نے اپنا سر اٹھایا اور جن چیزوں پر انہیں کام کرنا تھا ان پر کام کیا، اور پھر انہیں آزاد کر دیا گیا اور بزرگوں کے عہدے پر مقرر کر دیا گیا، اور اب وہ ہمارے بزرگوں کی ٹیم میں سب سے بہترین بزرگوں میں سے ہیں۔ انہوں نے قیادت کا وہ امتحان پاس کر لیا۔ امکان ہے کہ یہی امتحان کسی نہ کسی شکل میں آپ کے سامنے بھی آئے گا۔ اگر پہلے نہیں آیا تو، اور آپ اس سے کیسے نمٹتے ہیں، یہ آپ کی اگلی قیادت کی سطح کے لیے آپ کی تیاری اور پختگی کو ظاہر کرے گا۔ تو میں آپ کو جلدی سے 3 سوالات دینا چاہتا ہوں۔ پہلا سوال، آپ نے اس تعلیم سے ناراضگی کے بارے میں کیا سیکھا ہے؟ کیا کوئی ایسی بات تھی جس نے آپ کے اندر کوئی خیال جگایا؟ دوسرا سوال، کیا آپ کبھی کسی امتحان میں ناکامی پر دل برداشتہ ہوئے؟ کیا ہوا اور کیوں؟ اس پر ذرا غور کریں۔ اور آخر میں تیسرا سوال، کیا آپ اس وقت کسی بھی قسم کی ناراضگی اپنے دل میں رکھے ہوئے ہیں جو شاید خدا کی طاقت کو آپ میں کام کرنے سے روک رہی ہو؟ اور اگر اس کا جواب ہاں ہے، اگر روح القدس آپ کو اس بارے میں قائل کرے، تو برائے کرم ابھی اس معاملے کو حل کریں تاکہ آپ تیار ہو سکیں، تاکہ قیادت کے ان درجات میں آپ اس کام میں بڑھ سکیں جس کے لیے خدا نے آپ کو بلایا ہے۔ امید ہے یہ آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ اگلے ہفتے ہم قیادت کے 5 درجات سے آغاز کریں گے۔ اب تک کے لیے خدا حافظ، اور فی الحال اجازت چاہتا ہوں۔